शैतानुर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सारी तारीफ़ें उस अल्लाह के लिए है जो आलमीन का परवरदिगार है। दरूद पर मोहम्मद व आले मोहम्मद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इन्नी तारिकुन सकलैन किताबल्लाहि व इतरती। रसूल अकरम ने आखिरी वक्त में दो गिराफ बहार, हम वज़न, हम पल्ला, हम बराबर, दो चीज़ें हमें देखे गए हैं। एक है अहले बैत और एक है अल्लाह की किताब। वो भी नाजिल हुई ये कुरान की बहार का महीना, माह मुबारक के रमज़ान का महीना, ये शब कदर की रातें, ये पूरी ताक रातों में जो इंसान जागता है। कुरान 22 साल 6 माह और 22 दिन में धीमे धीमे सीने मोहम्मद पे नाजिल हुआ। वो भी उतरा है, 14 मासूमीन भी उतरे हैं, नाजिल हुई है ये इंसानी खिदमत के। लोग कहते हैं कि नहीं, लोग आज का आखिरी ज़माने में फितने फसाद बहुत होंगे। जितनी अक्ल कम और जितनी नॉलेज कम उतने सवाल ज़्यादा होंगे। सवाल के लिए मौलाना कहते हैं सवाल करो, सवाल करना इल्म की कुंजी है। लेकिन सवाल अपनी नॉलेज में इजाफे के लिए, न कि सामने वाले की नॉलेज को जांचने के लिए। सवाल नहीं आता तो फिर वो खंडेर घर है। आप देखते होंगे कहीं ऐसा पड़ा हो घर जिसमें जाले वगैरह है, घर का ताला जंग लगा हुआ है। इंसान के जहन में अगर सवालात नहीं आते तो मौलाना कहते हैं कि सवालात का आना अच्छी चीज़ की अलामत है कि सवालात आएंगे जहन में और नॉलेज मिलती चली जाएगी। और अली वो है कि जिसके लिए रसूल अकरम ने फरमाया अना मदीनतुल इल्म व अलीउन बाबुहा। आई एम द सिटी ऑफ द नॉलेज, अली द गेट ऑफ द नॉलेज। जो अली के दरवाजे पर नहीं गया उसे कोई इल्म नहीं मिलेगा। और इसी तरह इसीलिए देखिए आप दूसरे मज़ाहिब में अगर कुछ प्रोग्राम होते हैं, आप उनकी आवाज़ें सुनेंगे, वो कशिश नहीं रहेगी, वो अल्फाज नहीं रहेंगे, वो सलीका वो तरीका वो बयानी नहीं रहेगी, क्योंकि उन्होंने अली को छोड़ा और किसी और को पकड़ा। यानी अली के, इसलिए शायर कहते हैं कि वो शहर जिसके खदोखाल का सिंगार है इल्म, वो शहर जिसकी महकती हुई बहार है इल्म, वो शहर जिसके खम पर वो फिजा कभी बेकार है इल्म। बशर को ऐसी बुलंदी वहाँ से मिलती है, ये वो ज़मीन है जो आसमां से मिलती है। अच्छी तरीके से वहाँ पे हाफिज़ कुरान भी अल्हम्दुलिल्लाह ईरान में तकरीबन आर्मी ऑफिसर कमांडर सारे हाफिज़ कुरान है, क्योंकि कुरान बताता है कि अहले बैत क्या है और अहले बैत बताते हैं कि कुरान की अजमत क्या है। कुरान बताता है कि अहले बैत क्या है, कि कुरान के पास जब आप आए अहले बैत के ऊपर जो जो वाक़े हुए, गार में गए कुरान ने कसीदा पढ़ा, तलवार टूटी अर्श से आई कुरान ने कसीदा पढ़ा, हालत रुकू में ज़कात दी कुरान ने कसीदा पढ़ा, बदन में ज़ूफ़ महसूस हुआ चादर अमानी इन्नमा युरिदुल्लाह कसीदा पढ़ा गया। कुरान बता रहा है अहले बैत क्या है और अहले बैत बता रहे हैं अज़मत कुरान क्या है। बदन कट गया नोके नैज़ा पेशा है, कुरान पढ़ के बता रहा है कि कुरान की क्या इज्जत है, सूखे हुए होठों के साथ, जख्मी होठों के साथ, कांटे भरे गले के साथ। और कुरान का वारिस सजदे का वारिस सज्जाद बता रहे हैं कि नमाज क्या है, कुरान की तिलावत क्या है। जब पूछा किसी ने कि मौला आपने पूरा घर लुटने के बाद 1 साल कैसे रखा, मैं कहाँ तन्हा था, जब मैं उससे बात करना चाहता कुरान खोल लेता था, जब मैं उससे मुलाकात करना चाहता मुसल्ले पे आ जाता था। देखिए अब तरक्की पसंद दौर है, बहुत ज़्यादा इंसान बहुत ज़्यादा दुनिया की तरफ, ये तरक्की पसंद दौर इंसान को चुरा लिया है। मौलानी के एक जुमला है नजर बलगा में, तुम्हें जिस ज़माने के लिए बनाया गया है ना उस ज़माने की चीज़ों को तुम सीखो। मेरा सवाल है हर ज़माने की चीज़, हमें कोई ऐसा है जिसको अभी मोबाइल फ़ोन यूज़ करना नहीं आता, इंग्लिश में मैसेजेस लिखना नहीं आता। हाँ अगर कोई है उन्होंने तेलुगु या उर्दू से पढ़ाई की तो ज़बान से वॉइस मैसेज से काम चलाते हैं, मगर वो चीज़ इस्तेमाल करते हैं जो चीज़ हमारे ज़माने के लिए बनी। कितने बूढ़ी ख़वातीन है, ज़रीफ़ ख़वातीन है, उसके बाद भी वो गाड़ी चलाती है, 4 व्हीलर चलाती है। अफसोस है मिंबर की बुलंदी से जिसका मौला पाए बिस्मिल्लाह कुरान है उन्हें सही कुरान पढ़ना नहीं आता, लपेट के रख दिया गया है। और सही कुरान के माने ये नहीं कि कुरान पढ़े जा रहे उतनी कुरान की जितनी पढ़ो उसका तर्जुमा पढ़ो, उसके ट्रांसलेशन पढ़ो, आखिरी सूरे से लेके शुरू करो जिसकी इब्तिदाई आयतों में खुदा हैरत अंगेज तौर पे ऐसे राज बता रहे। जिस हमारा अगर किसी ने अच्छे तरीके से बयान कर लिया, अरबी में बयान करना उससे ज़्यादा ज़रूरी है उर्दू में पढ़े, क्योंकि कुरान समझने के लिए है, कुरान रटने के लिए नहीं, कुरान गले में डालने के लिए नहीं, कुरान नजर उतारने हवा देने के लिए नहीं, कुरान नीचे से गुजरने के लिए नहीं। अफसोस है कि औरत जब बच्ची रुखसत होती है कुरान के नीचे से जाती है, जिंदगी में कभी कुरान नहीं पढ़ाते, शादी के वक्त कुरान के नीचे से गुजारते।
قرآن ہماری زندگی. جو قرآن سے دور ہے وہ امام زمانہ سے دور ہے. امام زمانہ سے پوچھا کہ کون آپ کے کہا جو قرآنی ہے وہی امام زمانی ہے. صلوات پڑھے اس دور میں ہمارے لیے بڑی تاکید کیونکہ اکثر و بیشتر مولا امام زمانہ کا کیونکہ ہم فرصت دینے کے لیے آئے ہیں امام زمانہ کو کیونکہ مجلس اذا جشن جہاں بھی جو بھی ہم کام کرتے ہیں ہمارا امام ہمیں دیکھتا ہے. وہ امام کے جو علی بھی ہے اور محمد بھی ہے جو حسین بھی ہے سارے 13 کے جلوے لیے ہوئے جو پردے غیبت میں بیٹھا ہوا ہے. افسوس کا مقام ہے ہم یہ نہیں سوچتے. کبھی سوچنا چاہیے کیا وہ بدبخت میں تو نہیں کہ جس کی وجہ سے آپ کا ظہور بے تاخیر ہو رہی ہے. میں اپنی ذات میں ہم سب کو شیطان نے اپنی ذات کے جیسے ریشم کا کیڑا اپنے دودھ سے ایک ریشمی لباس جو بونتا ہے نا خود اس کو بون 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 کے اپنی قبر بنا لیتا ہے. آج کا انسان بالکل ویسے ہی ہے. دنیا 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 ہر طرف دنیا بازی چاہے اطفال ہے دنیا میرے آگے ہوتا ہے شب و روز تماشا میرے آگے. امام مجھے روکے ہیں تو کھینچے ہیں مجھے کفر. جتنے دنیا کے کام ہے جو میں اور آپ بڑی دلچسپی سے کرتے ہیں وہ سارے کفر ہے. اگر نماز کا وقت ہے اور ہم وہ کام کر رہے ہیں امام مجھے روکے ہیں تو کھینچے ہیں مجھے کفر. کعبہ میرے پیچھے ہے کلیسا میرے آگے. اگر کوئی انسان علی کا چاہنے والا ہو اور علی سے محبت کرتا ہو دیکھیے زیادہ وقت بھی نہیں لوں گی کیونکہ آپ لوگوں نے علی کا برکت چکنا ہے لیکن تھوڑا سا ایک میسج پہنچ جائے کیونکہ ابھی ہم سب روزہ کھول کے الحمدللہ بیٹھے ہیں. علی وہ ہے جو خود نہیں کھاتا ہے دوسروں کو کھلاتا ہے. دیکھیے دنیا میں اب دیکھیے کیا بتایا ندیم سرور کے چاہنے والے کتنے ہیں. مردوں سے زیادہ خواتین چاہنے والے ہوں گے. چھوٹا بچہ بھی ان کو چاہتا ہے. اللہ نے رکھ دی ان کے اندر ایسی کشش. اب لوگ جلے جلے کیوں چاہتے ہیں کیونکہ انسان کو نا ایزی والا اسلام چاہیے. ان کے لوہے سننے سے کچھ ذمہ داری عائد نہیں ہوتی. انسان ماتم کر لیتا ہے تھوڑی دیر کے لیے. ابھی آج کل تو ایسے بھی نوے آ رہے ہیں کہ جس میں پتہ نہیں چلا کہ ماتم کر رہا ہے کہ یہ تھوڑا بہت ڈانس کر رہا ہے. باڈی جو موومنٹ ہو رہی ہے نا ماتم کی جو انداز جو ہے جو ریدھم آ رہی ہے جو میوزک آ رہی ہے جو ڈپلیکیٹ ماتم کی آوازیں آ رہی احتار نوحہ گرتا چلا جا رہا ہے. نوحہ وہ ہے کہ جس میں دل تڑپے. نوحہ وہ ہے کہ رخساروں سے آنسو ٹپکے اسی لیے وہ نوحہ ہے. لیکن ان کی اپنی شہرت کی بلندی ہے. اب دنیا لاکھ سمجھائے اس ہوتا کیا ہے. اب جو چاہنے والے ہیں ندیم صاحب کی کیونکہ ہم علی کے چاہنے والے اسی لیے ممبر کی بلندی سے یہ مثال. اب انہوں نے کڑا پہنا سارے لوگوں کے ہاتھ میں وہی کڑا. انہوں نے رومال ڈالا سارے جوان بچوں نے رومال ڈالا. انہوں نے زلفیں مٹکائی سب نے زلفیں مٹکائی. یعنی پتہ چلتا ہے کہ محبت جس سے ہوتی ہے اس کی جھلکیں آتی ہے. اے علی سے محبت کرنے والوں علی غریبوں سے محبت کرتے ہیں. کیا آپ غریبوں سے محبت کرتے ہیں؟ علی کو تلاوت سے اتنی محبت ہے کہ علی روز یہ قرآن ختم کر دیتے ہیں. کیا آپ رمضان میں کم سے کم 2-4 قرآن ختم کریں؟ علی غریبوں میں بیٹھتے ہیں نقاب لگا کر اور کہتے ہیں کہ غریب ہے جو غریب کے پہلو میں بیٹھا ہے. ہمیں کوئی ہے جو جا کے ان کے ساری سے کسی غریب کے پاس بیٹھے؟ اللہ اکبر. ہم کیسے عاشق ہیں. نام علی کا لیتے ہیں کام کسی اور کا کرتے ہیں. صلوات پر محمد. میرا مولا عبادتوں کی جان علی کا ہے. میں کیا بیان کروں. علی کے فضل کو بیان کر ہی نہیں سکتا ہے. ہاں مجھے زیادہ وہ فضائل کی طرف میرا آئی کانٹیکٹ ہوتا ہے جو اس میں میرا بھی اور آپ کا بھی حصہ ہے. میں زیادہ ادھر توجہ کرتی ہوں اس لیے کچھ لوگوں کو مجھ سے تکلیف بھی ہوتی ہے. اگر میں نماز کا پڑھوں بے نمازی دشمن. اگر میں حجاب کا پڑھوں بے حجابی دشمن. اگر میں شوہر کی اطاعت کا پڑھوں لڑنے والیاں دشمن. اگر میں ماں باپ کی اطاعت کا پڑھوں تو جو ماں باپ کو اطاعت نہیں کرتے وہ بچے میرے دشمن. یعنی دیکھیے اب کتنا مشکل ہے ممبر سنبھالنا بھی. اسی لیے تو سارے لوگ 90% لوگ وہاں کے بھوکے ہو گئے اور وہاں کے لیے مجلس ہو رہی ہے. اسی لیے ہم ایران جیسے شیعہ نہیں بن سکتے. ہم ایران جیسے شیعہ جب تک نہیں بن سکتے نا تب تک امام کا ظہور نہیں ہو سکتا. ہمارا امام ہے اور ہمیں مولا آپ کب آئیں گے جب دیکھ لیں گے. ابھی تو خوب بازار عشق ہے بازار شاپنگ ہے بازار دنیا ہے بس دنیا بھر کے ہے اس میں لگے رہو. جب آئیں گے جب دیکھیں گے نہیں قسم ہے ممبر کی میری اور آپ کی حیات سرٹن لمیٹڈ ایئرس ہے. اسی میں ہمیں اپنے لیے بھی جینا ہے اپنے مولا کے لیے بھی جینا ہے. اگر ہم اپنی زندگی کو اگر کمفرٹیبل زندگی اور ہم بھول گئے مولا کو ان کا کوئی نقصان ہونے والا نہیں ہے. اسی زندگی میں انہیں یاد کرو کہ جن کی یاد کی وجہ سے. اس کی مثال دے رہی ہوں. ہمیشہ میں عشق کی باتیں کرتی ہوں تاکہ یہ مجازی عشق سے حقیقی عشق نظر آئے. کسی عالم نے دیکھا ممبر سے یہ پڑھا گیا درس میں خاص طور پڑ جاتا ہے تاکہ عشق امام زمانہ کی چنگاری روشن ہو جائے. جو مشہور ہے نا لیلا مجنو کا. تو مجنو کیا کرتا تھا ریت کے پر لیلا کا نام لکھتا تھا.
پانی کے لہراتی تھی مٹ جاتی. یہ دنیاوی عشق کی باتیں تاکہ حقیقی عشق آپ کو سمجھ میں آئے, عشق امام زمان آپ کو سمجھ میں آئے. پانی کے لہراتی وہ مٹ جاتا تو پھر وہ انگلی سے لکھتا, اور وہاں سے ایک عالم کا گزر ہوا, وہاں سے ایک قابل انسان کا گزر ہوا. انہوں نے دیکھا بار بار تھکتا نہیں ہے. یعنی محبت انسان کو ایک مجازی عشق میں ایک بندہ اس قدر گر سکتا ہے کہ 1000 بار نام لیلا لکھتا ہے, پانی لے جاتا ہے, پھر لکھتا ہے اس کو مارو وہاں نشان آتا ہے, اس کو مارو یہاں نشان آتا ہے. تو ہمارا عشق حقیقی کس لیول پر ہے؟ گناہ کرتے ہیں, بھول جاتے ہیں کہ وہ دیکھ رہے ہیں. اور وہ بتاتے ہیں کہ جب پوچھا اس سے کہ تم یہ دنیاوی عشق میں اس قدر مجنون بن کے یہ نام لکھ رہا ہے, تھکتا نہیں؟ کہا وہ دکھنے میں تو نہیں آتی, نام سے تو محبت کروں. وہ پردے غیبت میں ہے, دل میں تو ان کی محبت کے مولا آپ کو دیکھنا ہے. ہر ایک کو خواہش ہوتی ہے نا, جو وہ آنکھوں کو سلام ہے جو امام کو دیکھنے کی خاطر گناہوں سے محفوظ رہتی ہے. دیکھیے انما یرید اللہ لیذھب, ہر مجلس سے پہلے پڑھا جاتا ہے. دل میں ہزاروں برائیاں رکھ کے یطہیرکم تطہیرا کے وارث کو دیکھنے کی تمنا کیا تو کیا کیا؟ دل کو خالی کرے. آنکھوں کو امام کے لیے روشن ہے, وہ آنکھ روشن ہے جس نے امام کو دیکھنے کی تمنا کی. وہ کان سمن بکمن عمیون کہہ کے قرآن نے مہر لگا دی ہے. یہ انسان جو اپنے مطلب کا دیکھتے ہیں, اپنے مطلب کا سنتے ہیں, اپنے مطلب کا بولتے ہیں, یہ اندھے گونگے بہرے لوگ ہیں. لیکن جو اللہ کے مطلب کا دیکھتے ہیں, جو امام کی خاطر کچھ کرتے ہیں, امام ہمیں کرنا ہے بہت کچھ, یہی لائف میں کرنا ہے, خبر میں کچھ نہیں کرنا ہے. جو کچھ کرنا ہے اسی لائف میں کرنا ہے. دنیا میں رہیں گے, اپنے میں جئیں گے, گم ہو جائیں گے, لیکن فضا کی طرح حرکت کرتے ہوئے دنیا کو ٹھوکر مار کے آئیں گے. سلمان فارسی کی طرح غلامی کرتے کرتے چھوڑ کے آئیں گے. ابو ذر کی طرح بے زر ہو کے اپنا وطن چھوڑ کے آئیں گے. یمن کی طرح. دیکھیے ہم امام زمانہ کو بھی سارے کیریکٹر کی ضرورت ہے. یہ آخری مارکہ ہے, اب اور کوئی مارکہ نہیں ہے, اب کوئی نہیں. یہ امام آئیں گے لاسٹ, اس لیے حالات اپ اینڈ ڈاؤن سے ہے. قیامت صغریٰ کی جھلکیں آپ دیکھ رہے ہیں, کرونا وائرس سے لے کے اب تک ڈے بائی ڈے ہم تباہی کی دہانے پہ چلے جا رہے ہیں. اب جاگو علی والو, اب جاگو, کچھ کرو اپنے مولا کے لیے, کچھ کرو. پہلے باہر نہیں, پہلے یہاں صفائی کرو, اپنے اندر صفائی کرو, اپنے اندر ایسی کمالات پیدا کرو. شہید آیت اللہ خامنائی یہ کہتے تھے کہ تیرے اندر ایک کائنات چھپی ہوئی ہے, اگر وہ نورانی ہے تو تیری زندگی میں نور ہے, اگر وہ اندھیری ہے تو تیری زندگی میں اندھیرا ہے. یہاں والی کمالات خود اندر ہے. اسی لیے کہو قلب مومن, اگر قلب مومن بے چین رہا, تڑپتا رہا, خواہشوں پہ مرتا رہا, تو وہ عشق حقیقی کی طرف جا ہی نہیں سکتا. اگر قلب مومن, اسی لیے کہا گیا نا سب سے بڑا جہاد قتل ہو جانا نہیں, سب سے بڑا جہاد یہ ہے جہاد بالنفس, خواہشوں پہ کنٹرول رکھنا. اور تو نے ہمیں زینب عالیہ کی کنیز بنایا, تو نے ہمیں زہرا بی بی کی کنیز بنایا, تو ہماری رسپانسبلٹی کیا ہے؟ ایک آرڈنری لوگوں, چیز آرڈنری لوگوں کی طرح خواہشوں میں منہ ڈال کے زندگی گزارنا نہیں ہے. ہمارا چہرہ قرآن کی تلاوت کے لیے ہے, ہماری آنکھیں امام کے انتظار کے لیے ہے, ہمارا دل محبت امام زمانہ کے لیے ہے, ہمارے جذبات لشکر مہدی میں آنے کے لیے ہے. صلوات بر محمد و خزاں میں جیسے ہو فصل بہار کا عالم, امام عصر تیرے انتظار کا عالم. ایک یاد مولا اور بالکل مصائب کے رفت کے لیے. بیٹیاں جب ہوتی ہیں گھر میں اور باپ بہت محبت اللہ نے رکھی ہے, محبت اللہ ہی رکھتا ہے ورنہ کوئی کسی کو برداشت نہیں کرتی ہے. بیٹی باپ کے لیے بہت معنی رکھتی ہے, باپ کے لیے بالخصوص, اور بیٹا ماں کے لیے. اور علی کے 18 بیٹیاں ہیں اور 18 بیٹے ہیں. جب میرے مولا علی کوفے کو صدر مقام بنایا اور ظاہری طور پر جب وہاں انہیں خلیفہ بنایا گیا, میرے مولا یوں تو جس کے صدقے میں کائنات خلق ہوئی ہو اسے علی کہتے ہیں, جس کا چہرہ وجہ اللہ ہو اسے علی کہتے ہیں, جس کے کمالات و فضائل کوئی بندہ بیان نہیں کر سکے اسے علی کہتے ہیں, جس کے فضائل کو قرآن کہے اسے علی کہتے ہیں, اور جس کی فضائل محمد کی زبانی وما ينطق عن الهوى پڑھے اسے علی کہتے ہیں. لیکن اس علی نے جب اپنا مقام کوفے میں بنایا اور وہاں پہ تیاری کی اور ظاہری طور پہ وہاں پہ حکومت تھی, تو جب سب سیٹ ہو گیا تو کہا بیٹوں سے جاؤ میری بیٹیوں کو لاؤ, مدینے سے جاؤ میری بیٹیوں کو لے کے آؤ. گئے بھائیوں کے دعا
यासीन क्या क्या पढ़ के भाई बहन को थाम के महमिल में बिठाते हैं, आसमानी मखलूक को हटाते हैं, भाई महमिलों के सब बाजू बाजू पैदल चलते हैं। जब पता चला कि करीब आ गए, अली कूफा के सदर दरवाजे पे बेटियों का इस्तकबाल करने के लिए आए हैं। और जैसे ही पहुंचे ना, एक मरतबा महमिल का पर्दा हटा के कहा, बेटी बाबा तुम्हारे इस्तकबाल के लिए आया है, मेरी शहजादी हो तुम। कूफे में शहजादी दर्स देती हैं, अली दर्स देते हैं। कल की जो रात गुजरी है ना, 18 की रात 19 की सुबह ज़रूरत ना, 17 की जो रात थी, अली ने कूफे की औरतों को कहा, अपने मर्दों को कहा कि मंबर के दौरान जाओ अपनी औरतों को मेरे घर भेजो, इफ्तार के बाद मेरे घर भेजो, मुझे कुछ ज़रूरी उनसे बात करनी है। जब कूफे की औरतें पूरी आ गई ना ज़हरारो, अली दरवाजे पे इस्तकबाल के लिए सबके ठहरे और सब अंदर भेजा औरतों को। और एक मरतबा कहा, अम्मा बहन फिज़ा कह दे मेरी बेटी से कि वो चिराग पूरे रोशन कर दें और एक बार चादर सर से हटाए और अपना चेहरा इन्हें अच्छे से दिखाए। जब ज़ैनब ने अपना चेहरा उन्हें दिखाया तो अली ने कहा, कूफे की औरतों जरा इसे गौर से देखना, ये मेरी बेटी ज़ैनब है, ये मिस्र खदीजा है। कल ये तुम्हारे महल्ले में, तुम्हारे शहर में मेहमान आए तो इसे पत्थर न मारना, इसे पहचान लेना। अज़ादारों ने मज़लूम करबला 18 की जो रात, आखिरी रात जो रात है, मेरे मौला ने अपनी छोटी शहजादी उम्मे कुलसूम के दस्तरखान पे आखिरी सहरी की। बेटी ने दस्तरखान लगाया, रोटी रखी, नमक रखा और दूध रखा। हमारे मौला की सादा जिंदगी पे हमारी नस्लें कुर्बान, हमारी जानें कुर्बान, हमारे माँ बाप कुर्बान। मेरे मौला ने कहा, शहजादी क्या तुम्हारे बाबा ने एक वक्त में कभी धोने वाले खाई? शहजादी ने चाहा कि नमक हटा ले तो अली ने एक अजब जुमला कहा, ज़ादारो हम मोमिनों के लिए दिल साफ नहीं रखते, अली बता रहे हैं दिल साफ रखो ताकि वो। अली ने कहा, बेटी कल एक मेहमान आएगा, उसे दूध का शरबत पिलाना है तो हम नमक और रोटी खा लेंगे। ज़ादारो अली बाहर आए सहन में, अपने रेशे मुबारक को पकड़ा, अर्श की तरफ देख के कहा, यही वो रात है जिसका रसूल अकरम ने वादा किया था, वादे वाली रात आ गई है। कुलसूम भी आगे बढ़ी है, मेरे फातिह खैबर बाबा, ये कौन सी रात है जो आपको रुला रही है? कहा, ये वो रात है जिसकी बारगाह में पेश होना है। इस बारगाह में पेश होते हुए मुरसल भी घबराते हैं। अज़ादारा ने मज़लूम करबला, अली बाहर निकल रहे हैं, मुर्गाबियां दामन लपेट रही है। हसन को बुला के कहा, बेटा इन्हें दाना पानी दे सकते हो तो रखना, वरना आज़ाद कर देना। जो मस्जिद कूफा जाके आए हैं तसव्वुर करें, जो नहीं गए हैं दुआ करना 19 रमजान की सुबह हो, मस्जिद कूफा में वज़ान नसीब हो। दरवाजे की जंजीरें नहीं खुल रही है। अली ने बड़ी मुश्किल से जंजीर खोला और अली जा रहे हैं। अली मस्जिद कूफा की तरफ रवां दवा है। चाहने वाले ये कह रहे, मौला इतनी जल्दी क्यों जा रहे हो? कहा, हुज़ैफा तू घर जा, अजान के वक्त आना, मुझे जाने दे। अज़ान मेरे मौला आए और औंधा लेटने से ममाने थे, इब्ने मुलजिम औंधा लेटा हुआ था, तेज तलवार जहर में बुझी हुई तलवार। अली ने कहा, तू अपना काम कर। अली मेहराब अजान में आए, कहा, अल्लाहु अकबर। आवाज बेटियों ने सुनी, मेरी शहजादियों ने आखिरी अजान सुन ली। बेटियों ने आखिरी अजान सुनी। एक मर्तबा नमाज फज्र से कुछ लम्हे पहले सुन्नती नमाज होती है। अजान वो नमाज में मेरे मौला थे। पहला सजदा अदा किया, दूसरे सजदे के लिए सर को उठाया। इब्ने मुलजिम तेजी में दौड़ता हुआ आया, इतनी जोर का वार किया, ओ मेरा नमाजी, ओ मेरा रोजेदार। अली का सर किताब की तरफ हो गया, दोनों हाथों से सर को थामा, खून कोहनियों से टपकने लगा। जिब्राइल की सदा गूंजी, अनहुदुल अमीर अल मोमिनीन, तड़प के कहती है, भैया मेरे बाबा को किसने मारा? मेरे नमाजी बाबा को किसने मारा? जल्दी करो।
अपने खून में लौटता हुआ देखा। अली को अपने खून में इतनी ताकत भी नहीं कि फटा हुआ सर अली उठाए। बेटे हसन ने फटे हुए सर को सीने से लगाया और बेटों ने हाथ पांव खरीद किए और मस्जिद की दीवार से टेक कर अली को बिठाया और अमामा खोल के बांधने लगे। मुश्किल कुशाए दो जहां ने कहा, बेटा जरा और कस के बांधो, बेटा जरा और 3 मरतबा कहा, बहुत गहरा जख्म है और कस के बांधो। अज़ादारो दूसरा जुमला ये कहा, पहला जुमला तो ये कहा, फुज़्त बिरब्बिल काबा, कामयाबी उसकी है जो अल्लाह की दान पे शहीद हो जाए। दूसरा हुक्म दिया, नमाज अव्वल वक्त में अदा की जाए। तीसरा हुक्म जब नमाज हुई तो कहा, जल्दी करो मेरी बेटी हमारे नाल। गलीम कहते हैं चादर को, अज़ादारो चादर में बिठाया और किनारे पकड़ के घर की तरफ लेके आ रहे हैं। जैसे ही घर करीब आया, अली ने कहा, हसन इनसे कह दो कि चली जाए, मेरी बेटियों की गिरिया की आवाज है। जैसे ही पर्दा हटा, तसव्वुर कीजिएगा अज़ादारो, जैसे ही पर्दा हटा ज़ैनब आगे बढ़ के लिपट गई। बाबा बेटियों ने थामा और बिठाया। कल के पूरा दिन ज़ैनब पट्टी पे पट्टी बांध रही है और सर से खून बह रहा है। और एक मर्तबा जब तबीब को बुलाया तो तबीब ने कहा कि बचने की उम्मीद नहीं, मग़ज़ सर में फट चुका है। हाँ, जितने घंटे ये जिंदा रहे कोशिश करना कि इन्हें दूध पिलाते रहना। हाय कूफे के बच्चों ने सुन लिया, हाथों में कटोरे दूध से भरे हुए प्याले छलकाते हुए बच्चे अली के दरवाजे पे, ओ बाबा अली आओ, हम आपके लिए दूध लाए हैं। अज़ादारो अली तड़प रहे हैं। अज़ादारो अभी आपने इफ्तार किया, अभी आपने इफ्तार किया, ये रात अली ने बच्चों को जमा किया। अली ने कहा, हसन आज मेरे साथ सारे बच्चे आए, 18 बेटियां 18 बेटे। हुसैन को बाजू बुला के बिठा दिया। अज़ादारो पानी अपने हाथ में लिया, एक एक बच्चे को पानी का कूसा दिया। हुसैन को अल्लाह जाने अली को क्या क्या नजर आ रहा है। ज़ैनब को देखते हैं तो बाज़ारे कोफा में बेरी नाई, हसन को देखते हैं कलेजे के कटे हुए टुकड़े, लेकिन हुसैन को खलील बुलाया। अपने सर का ज़ख्म भूल गए, हुसैन को खलील लिया, सीने पे सर रख के कहा, प्यासे करबला के पानी पी। ऐ करबला के प्यासे, बाबा के हाथ से थोड़ा पानी मिले। अज़ादारो ने मजलूम में करबला, आखिरी जुमले हैं, आयशिया यतीम हो रहे। कुछ घंटे बाद अली ने कहा, बच्चों क्योंकि मालूम है कल बच्चों को जनाजा उठाना है, कह रहे बेटी सो जा। सब बच्चे सब सो गए अली के, लेकिन अली जख्मी सर संभाले हुए उठे और ज़ैनब के करीब आए। अपनी बेटी को गौर से देखा तो आंसू टपक के अब सारे ज़ैनब पे गिरे। ज़ैनब ने घबरा के आके बोली, बाबा आप मेरे सराहने ढह के रो रहे। कहा, बेटी उठो, बेटी मेरे साथ दरवाजे पे चलो। ज़ैनब आखिरी जुमला मतलब करते जाए जो खाली बैठे हैं। ज़ैनब को दरवाजे पे लेके आए और कहा, पर्दा हटाया, बीवी उधर देखो और से, उसे दारुल अमारा कहते हैं। बीवियों को फेंका दारुल अमारा है और उसके खिलाफ जो आता है वो बाज़ारे कोफा कहलाता है। ज़ैनब ने कहा, बाबा बाजार में तेरी बेटी नहीं जाती ना। बाबा तेरी बेटी तो बाजार नहीं जाती। बाबा मैं क्या करूं देख कर दारुल अमारा। एक मर्तबा अली ने कहा, बेटी ऐसा वक्त आएगा ज़ैनब, ये बाजारों में तो सज्जाद की कफीला बन के, बाखर की कफीला बन के इस बाजारों में हाथ बंधे हुए होंगे, सर पे चादर भी ना। तब ज़ैनब ने सोचा, मेरे बाबा ने ऐसा कहा, मेरा बाज जैसा भाई किसकी मजाल के मेरे सर की चादर। अज़ादारो ये अली और ज़ैनब की आखिरी रात, अभी तक 9 मुहर्रम हुसैन और सकीना की आखिरी रात। इधर अली